बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो मसाइल ज़िंदगी में कभी हल नहीं हुए इंशाअल्लाह हल हो जाएंगे, और जो परेशानियां ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही वो परेशानियां आनन फ़ानन ख़त्म हो जाएंगी। इतना अज़ीमुश्शान और इतना सरीउल असर और सरीउ तासीर ये अमल मुबारक है। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की रोशनी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी उम्मत के लिए ये बहुत खूबसूरत तोहफ़ा है। जो लोग डिप्रेशन का शिकार हैं, टेंशन का शिकार हैं, परेशानी में मुब्तला हैं और तरह तरह की बीमारियों में और तरह तरह की उलझनों में वो घिरे हुए हैं और उनकी उलझनों को कुछ सुलझन नहीं मिल रही, उलझनों को सुलझन नहीं मिल रही, परेशानियां मुकद्दर बने हुए हैं और वो मायूसी का शिकार हैं और तरह तरह के आमलों के पास जा जाकर अपना वक़्त भी बर्बाद कर चुके हैं, अपना टाइम भी बर्बाद कर चुके हैं, दौलत भी बर्बाद कर चुके हैं और दिन रात वो खपत में हैं कि किसी तरीके से हमारा ये मसला हल हो जाए, और मसला हल नहीं हो रहा। तो हर मसले का हल, हर परेशानी का हल, हर नामुरादी को मुराद में तब्दील करने का ये ऐसा अज़ीमुश्शान वजीफ़ा मुबारक है जो जिसने किया वही कामयाब हो गया। जिसने जो मांगा इसकी बरकत से उसे मिला और कई लोग इससे फैज़याब हुए। मैंने चाहा कि वो आपकी समातों की नज़र कर दूं और उसकी इजाज़त भी आप लोगों को दे दूं। इतना छोटा सा अमल मुबारक है, छोटा सा मुबारक वजीफ़ा है और काम इतने ज़्यादा हैं कि किसी किस्म की टेंशन है, मुकदमे में उलझे हुए हैं, लड़ाई झगड़ों में मुब्तला हैं, परेशानियों में मुब्तला हैं, औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, बहन भाइयों की नाचाकियों की वजह से परेशान हैं, रिश्तेदारों की बदसलूकियों की वजह से परेशान हैं, दोस्त अहबाब की बेवफाई से परेशान हैं। अगर किसी भी मामले का आप शिकार हो चुके हैं, परेशानी में मुब्तला हो चुके हैं, परेशानियों की एक बहती गंगा में आप डूब गए हैं, तो आइए फिर आज ही ये वजीफ़ा मुबारक करें। लेकिन इस मुबारक वजीफ़ा को करने से पहले, आपकी खिदमत में पेश करने से पहले मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल पीर अबू नोमान रिजवी सैफ़ी को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ लगे बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे और इल्म के ख़ज़ीने आपको हम लौटाते रहें और आप उनसे फैज़याब होते रहें। जादू जिन्नात और इसी तरह ब्लैक मैजिक की वजह से और इसी तरह दीगर परेशानियों में मुब्तला और मसाइल का शिकार उम्मत मुस्लिमा के लिए अल्हम्दुलिल्लाह खिदमत खल्क़ फ़ी सबीलिल्लाह के जज्बे के तहत ये चैनल जो है पीर अबू नोमान रिजवी सैफ़ी, ये आपकी खिदमत में नई नई वीडियोस और नए नए वज़ाइफ आपके सामने पेश करता रहता है। तो आप इन वज़ाइफ को सुनने के लिए और इनसे कमा हक़्क़ुहू फ़वाइद हासिल करने के लिए और इसकी बरकतें लूटने के लिए आप इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इन वीडियोज़ को फॉरवर्ड करें ताकि कर भला हो भला और होगा भले का भला। तो आइए नाज़रीन, वो वजीफ़ा मुबारक मैं आपको बता दूं, और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इनको ज़रूर आप तवज्जो से समात फरमाएं, और अगर पहले से सब्सक्राइबर हैं तो भी तवज्जो से समात फरमा कर इन वीडियोस को अपने और अपने अजीज़ों और अपने प्यारों को ज़रूर इसको फॉरवर्ड करें। मोहतरम नाज़रीन गिरामी, इन तमाम मसाइल का हल जो मैंने ज़िक्र किए, परेशानियाँ, उलझने, डिप्रेशन, टेंशन और रिश्तेदारों की बदसलूकियाँ, दोस्त अहबाब की बेवफाइयाँ और फितना फसाद और लड़ाई झगड़े और इस तरह की घरेलू मसाइल, हज़ारों नहीं लाखों जो मसाइल हैं, उन मसाइल के हल के लिए अगर आप बेशुमार लोगों तक जा चुके हैं, तवीज़ ले चुके हैं, तवीज़ धागों का इस्तेमाल कर चुके हैं, दम दरूद कर चुके हैं, अभी तक अगर फ़ायदा नहीं हुआ, मायूसी ही मायूसी है, तो फिर आइए एक वजीफ़ा मुबारक मैं आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ कि कारोबार का मसला हो या टेंशन का मसला हो, रिश्ते करने करवाने का मसला हो, बेटियों के मसले हों, बेटों के मसले मसाइल हों, बहन भाइयों के मसले मसाइल हों, जिस तरह की भी टेंशन है, आजमाइश में मुब्तला हैं, तो याद रखिए बाज़ दफ़ा ये आजमाइश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से होती है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जो आजमाइश होती है उसमें
ایک انسان جو ہوتا ہے نا وہ شکر ادا کرتا ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے، جتنی بھی آزمائش ہے پھر بھی تیرا کرم ہے، وہ اللہ کی طرف رجوع کرتا رہتا ہے۔ اور اگر بندہ بھٹک جائے تو وہ نازیبا کلمات اور کفریہ کلمات بھی اپنی زبان سے کہہ بیٹھتا ہے۔ یہ پریشانی، یہ ٹینشن، یہ آزمائش اتنی مشکل ترین چیز ہے، تو اس مشکل ترین چیز سے نکلنے کے لیے جو وظیفہ مبارک میں آپ کو بتانے لگا ہوں، اس کو آپ نے روزانہ کرنا ہے، اور یہ وظیفہ بہت آسان ہے، بہت آسان ہے۔ 1-2 منٹ کے اندر آپ اس وظیفہ مبارک کو کر سکتے ہیں، چند منٹوں میں کر سکتے ہیں۔ کرنا کیا ہے، آپ نے روزانہ اپنے تیسرے کلمے کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور اس کو آپ نے اپنا معمول بنا لینا ہے۔ اس کی برکت سے، تیسرے کلمہ مبارک کی برکت سے پڑھنا اس طریقے سے ہے، آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اس کی ایک تسبیح پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کے دربار میں دعا مانگنی ہے۔ کیا کرنا ہے؟ دعا مانگنی ہے، دعا مانگنی ہے، دعا پڑھنی نہیں ہے، دعا مانگنی ہے۔ کئی لوگ دعا پڑھتے ہیں، دعا پڑھنی نہیں، دعا مانگنی ہے۔ اے اللہ، اے مالک الملک، اے عرش عظیم کے مالک، اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، اے رب محمد، یا اللہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ سے میری تمام الجھنوں کو یا اللہ پاک درست فرما دے، میری پریشانیوں کو یا اللہ ٹھیک فرما دے، میری پریشانیوں کو آسان فرما دے، میرے غموں کو دور فرما دے۔ یا اللہ تیرے سوا سننے والا کوئی اور نہیں ہے، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ یا مولا کریم میری مدد فرما، میرے ظاہر اور باطن کے معاملات کو تیرے سے زیادہ کوئی نہیں جانتا، یا اللہ تو بخوبی واقف ہے۔ مولا کریم میرے یہ مسائل حل فرما دے، یا اللہ اول خیر، آخر خیر، ظاہر خیر، باطن خیر، ہر طرف مجھے خیر ہی خیر اور بھلائی ہی بھلائی عطا فرما دے۔ یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری امت کی خیر فرما۔ یاد رکھیں پوری امت کے لیے دعا ضرور کیا کریں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امت کے جو اولیاء ہیں، ان کا ہمیشہ سے یہ وتیرہ ہے اور ہمیشہ سے ان کا معمول ہے کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری امت کے لیے دعائیں مانگتے ہیں۔ ان کی راتیں بھی پوری امت کے لیے دعائیں مانگتے گزرتی ہے، دن کو پریکٹیکلی طور پر پوری امت کے فوائد کے لیے کام کرتے ہیں، یعنی دن کو بھی اور رات کو بھی ان کے زندگی کے شب و روز امت کی بھلائی کے لیے، امت کے فائدے کے لیے، وہ چاہے تقریر کر رہے ہوں، چاہے وہ تحریر کر رہے ہوں، چاہے وہ کوئی عمل کر رہے ہوں، چاہے وہ کوئی ذکر کر رہے ہوں، کوئی ورد کر رہے ہوں، کوئی وظیفہ کر رہے ہوں، تو ان کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ یا اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری امت کی خیر فرما۔ تو آپ دوسروں کے لیے خیر مانگیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان دعاؤں کو آپ کے حق میں قبول فرما لے گا۔ تو تیسرا کلمہ شریف کی ایک تسبیح روزانہ اپنا معمول بنا لیں، ہر نماز کے بعد آپ نے کرنی ہے۔ 41 یوم تک اس عمل مبارک کو کریں، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے الجھنوں کی سلجھنیں ہو گئی ہیں، پریشانیاں ختم ہو گئی ہیں، پریشانیاں ڈیرا اٹھا کے لے گئی ہیں، آپ کے گھر میں خوشحالی کا دور دورہ ہو جائے گا۔ تو یہ دعا اللہ کے حضور جب مانگیں گے تو پھر صلی اللہ علی حبیبہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ وازواجہ واہل بیتہ وذریتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اس طرح اپنے چہرے پر جب آپ ہاتھ پھیر لیں، دعا مانگ لیں، پھر حسب توفیق ہو سکے تو کوئی شرینی اللہ کی راہ میں تقسیم کر دیں، اگر کچھ بھی نہ ہو سکے تو کسی کو پانی کا ایک گلاس پلا دیں، آپ کا یہ صدقہ ادا ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے جو امت محمدیہ کے میرے مسلمان بہن بھائی یہ عمل مبارک کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو اس کے فیوز و برکات سے منور فرمائے۔